ट्रू इस्लाम ऐप को प्ले स्टोर से ज़रूर डाउनलोड कीजिए और शेयर कीजिए। हेलो जी, मैं आप सादिक अली बात कर रहा हूँ जनाब। मुझे आपका किसी ने नंबर दिया हुआ है। जी जी, आप मोहम्मद नेमतुल्लाह बात कर रहे हैं? जी जी, आप कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं सादिक अली बात कर रहा हूँ जनाब, गुजरात सूरत से बात कर रहा हूँ मैं। जी जी सर जी, मैं मसलक से ताल्लुक़ रखता हूँ। मेरा मसलक है हनफी बरेलवी, सुन्नी हनफी बरेलवी। मसलक आपका हनफी है जी, हनफी और बरेलवी। और आप? फिरका आपका सुन्नी सुन्नी है, बरेलवी। फिरका नहीं है जनाब, जमात है। आप कादियानी है ना? जी मैं कादियानी नहीं, मैं अहमदी हूँ। अहमदी है, लेकिन सामने वाले ने बोला है कि वो कादियानी है। मतलब कह लीजिए कुछ भी है, तो दोनों एक ही के मानने वाले ना। हम अहमदी हैं, हम हजरत मिर्जा गुलाम अहमद साहब कादियानी अलैहिस्सलाम को मानने वाले। हाँ, तो वो भी उन्हीं को मानने वाले, जिन्होंने नंबर दिया वो भी उन्हीं को मानने वाले। आप अहमदी जी कह जी, लीजिए या कादियानी लीजिए, दो नाम है, सिर्फ साक्ष्य एक ही है ना जनाब। असल बात यह है कि कादियान एक बस्ती का नाम है, तो इस वजह से लोग जो है अहमदियों को कादियानी कहते हैं। गो जी, के मुझे बात ये मालूम है। सुनिए, मुझे मालूम है, अच्छा लेकिन उस नाम का फिरका भी है। आपको भी ये भी मालूम है, लेकिन आप गोलमोल बात कर रहे हैं। नहीं, मैं गोलमोल तो बात नहीं कर रहा हूँ, आप गलत पर नहीं, बात कर ऐसी रहे हैं। बात आप गलत नहीं है, बात ये क्योंकि कह रहे किताबों हैं में कि जनाब कादियान, मौजूद है। देखें किताबों में लिखने से क्या होता है, जी, किताबों में लिखने से कादियान बस्ती वाले थोड़ी भी जो है ना वो आप अहमदी देखिए, कादियानी जैसे कहलाएंगे। जैसे कि आप लोग अहमदी कहते हैं, एक फिरका जो अहमदी, तो अहमदी, ये अहमदी कहाँ पड़ता है कि अपने आप को अहमदी कहते हैं आप? हमारे बानी ने, इस जमात के बानी ने अहमदी फिरका रखा है, हमारी जमात हाँ, का तो नाम अहमदी रखा है। उसी तरीके से उनको मानने वाले को लोग कादियानी भी कहते हैं, और कादियानी है भी। बस वही बात है। ठीक है, बिल्कुल। तो लेकिन कादियान असल बस्ती का नाम है ना, तो उसकी आप तस्दीक लीजिए। मुझे मालूम, बात वाज़ेह हो गई। जी तो जी आप, जी जी, मैं आपसे असल थोड़ा में आप, बातचीत करना चाह रहा था। जी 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 बात करें, असल आप जो है जी। ना वो कादियानी से मुखातिब करते हैं, तो मैं पहले समझा देता हूँ। जो हम्म। भी अफराद फोन करते हैं मैं बताता हूँ कि कादियान एक बस्ती का नाम है, उसमें रहने मुझे वाले सब अफराद मालूम जो है है। जनाब, मुझे इसके ठीक बारे है, में मालूमात है पूरा। मालूम होने के बावजूद भी जो है आप जानबूझकर नहीं तो गलती तो नहीं कर सकते। नहीं, गलती नहीं। बात यह है जी कि जब मालूम के बाद भी मैंने आपको वजाहत की कि उस उनको मानने वाले को भी कादियानी कहते हैं। जैसे कि हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानते हैं, तो उनको, एक तो वहाँ पे लोग रहने वाले को भी मदनी कहते हैं, ठीक है, वो मदनी है। ये और यहाँ बात पर थी बहुत सारे आपने लोग नहीं हैं। बयान की है, सुनिए बात बात। सुनिए तो जनाब, एक मिनट सुनिए ना, जी मैंने आपकी बात सुनी ना। यहाँ पर भी हमारे इंडिया में बहुत सारे लोग हैं, वो कहते हैं हम मदनी हैं, तो निस्बत करते हैं ना मदनी से कि मैं मदनी हूँ। हालांकि मदीने में रहते तो नहीं है, लेकिन निस्बत रखते हैं मदनी से, है ना? सुनिए पूरी बात अब मेरी। किसी मुसलमान को कोई कहता है कि ये मक्की है, मदनी है, मुसलमान को कोई यहूद या फिर नसारा या दीगर मज़ाहिब के लोग कहते हैं कि मक्की है, मदनी है, नहीं तो उनको वो कहते हैं नहीं कहते मुसलमान। वो। हाँ, वो बस वही कहते हैं, मुसलमान लेकिन लोग कहते हैं अपने ना। आप की निस्बत रखते हैं ना, मुसलमान अपनी निस्बत रखता है ना। अब जो जमात इस्लामी के बानी हैं, तो क्या उनको जो है ना लाहौरी कहेंगे या पेशावरी कहेंगे, ऐसे कहेंगे क्या? गलत है ना ये बात। सुनिए, तो आपने कहा आप कि जिनको मानते हैं, किताबों में ये बात दर्ज है, इसीलिए मैंने आपकी तस्दीक कराई पहली फुर्सत में। तो मैं चलें बातें समझ छोड़ गया, दें मैं इस जानता बात भी हूँ, छोड़ दीजिए, वो तो बात लंबी हो जाएगी। जी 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 तो जी। आप जिनको मानते हैं और मानने का दावा करते हैं, उनके ताल्लुक से आपका मौक़िफ़ क्या है? आप क्या मानते हैं उनको? अभी तो आप अपने बारे में मुझे तारुफ कराइए कि आप गुजरात में किस शहर में रहते हैं। मैं आपके गुजरात बारे सूरत में में तो रहता कुछ, हूँ जनाब। सूरत में रहते हैं, आपकी क्या जी जनाब। उम्र है? मेरी मेरी उम्र है जी 26 साल। अच्छा, 26 साल है। आपकी हाँ, क्या पढ़ाई अब की है? सुनिए, मैं बहुत ज़्यादा ये नहीं बताऊंगा कि मैं कहाँ, मतलब क्या पढ़ा क्या नहीं पढ़ा, मैं क्या पढ़ा। मैं आपसे कुछ बात करने के लिए आया हूँ, तो आप अगर बात करना चाहे तो करें। अब बहुत ज़्यादा बात लंबी करके मुझे कोई मतलब नहीं है, ना ही हो सकता है आपको कोई मतलब हो। ऐसे किसी चीज की शुरुआत नहीं होती है, ठीक है? अब अरे अचानक नहीं, मैं ऐसे किस ही चीज होती के है। बारे में, आप अगर कहेंगे कि आपकी पैदाइश कहाँ पे हुई थी, आप मरेंगे कहाँ,
आप बाप दादा ये वो पूछेंगे तो बड़ी तफसीलात हो जाएगी, नहीं कभी वक्त मिले तो फिर नहीं, मैं अलग आपसे वैसा जाएगा नहीं ना। पूछ रहा हूँ, मैं कम से कम आपके मैंने बारे में तो बताया ना, मालूमात तो हासिल कर रहा हूँ। आप एक अनजान शख्स हैं, आपने अनजान तो शख्स सारे होने की अनजान हैसियत होते में हैं, फोन किया है। वो सारे अनजान होते हैं। आज के दौर में तो बाप का बेटा भी अनजान होता है, उसको खबर नहीं होती कि मेरा बेटा क्या कर रहा है। आज के दौर में बाप उस तरह की अजनबीयत, उस तरह का अनजानापन बिल्कुल मुनफरिद है, आप समझते हैं। वही मैं लेकिन कह रहा हूँ ये ना जो कि मैंने आप आपको अपना तारुफ ना मेरे कराया। बारे में जानते हैं ना मैं आपके बारे में जानता हूँ, आप सडनली जैसे किसी कि बारे में मुझसे सवाल मैं करना बता रहा चाहते हूँ हैं, ना, पहले मैं जान तो जाऊँ ना आपके बारे में। मैं अपने बारे में बता रहा हूँ, मैं आपके बारे में बता रहा हूँ कि आप किसके पहचान वाले ने आपका नंबर दिया, मैंने बता दिया, और उनका नाम था उस्मान। उस्मान साहब, अच्छा हाँ, उन्होंने नंबर दिया ठीक। मेरा, और उन्होंने बोला कि आप इस नंबर पे बात करिए, क्योंकि उससे पहले मुझसे थोड़ी देर पहले बात हुई थी। अब उनको क्या मालूम क्या क्या बात हुआ, हुई उन्होंने आपकी, फोन, उस्मान साहब से क्या बात हुई? उस्मान साहब से आप मुझसे बात हुई कि आपके मिर्जा साहब के ताल्लुक से बात हुई थी मुझे। अच्छा, मिर्जा साहब के बारे में बात करना है आपको। जी, ठीक तो है, इसी आप ताल्लुक से मैं पूछिए। पूछा कि भाई आप उनको क्या मानते हैं, मुझे आप कुछ खुल के बताएंगे तो इसके बाद बात आगे हो पाएगी, नहीं तो फिर ऐसे मिर्जा साहब गोल के मोल। बारे में, मिर्जा साहब के बारे में आपने क्या पढ़ा है, क्या सुना है, वो बताइए पहले आप। मेरा मानना तो, मेरा अकीदा और मेरा ईमान तो मैं आपको जाहिर करूंगा, वो तो बिल्कुल जाहिर करूंगा, वो हक बजानिब है। लेकिन जी। आप क्या समझते हैं मिर्जा साहब के बारे में, आप क्या पढ़ा है, आपने क्या सुना है, वो पहले बताइए। वो पहले आप बताइए ना मुझे। जी जी, मैं बता रहा हूँ, हम्म, बिल्कुल बताऊंगा। हम्म। मैंने उन किताबों में बहुत कुछ पढ़ा हुआ है। हम्म किताबों में तो बहुत कुछ पढ़ते हैं, हम्म किताबें पढ़ने वाले बहुत काफी सारे लोग हैं जो मनफी हम्म असरात भी रखते हैं, मुस्बित असरात भी रखते हैं। हम्म मुख्तलिफ किस्म के अनवा व अक़साम के लोग होते हैं। हम्म बाज मुस्बित ख्यालात पर अपने आप को तय हम्म पाते हैं, बाज ऐसे होते हैं कि मनफी असरात हासिल करते हैं। हम्म तो किसी चीज की सच्चाई और किसी चीज की सदाकत समझने के हम्म। लिए कुरान मजीद असल उसका हथियार है। असल बात कुरान मजीद से होती है। इस ठीक है, तरीके की अब बात, आप। इस तरीके की बात सुनिए मेरी बात, एक मिनट रुकिए, फोन आ रहा जी है। हाँ, तो इस तरीके की बात आप कह रहे हैं कि बिल्कुल आपकी बात सही है, ठीक है। जी। आप जो बात कह रहे हैं कि बिल्कुल आपकी बात सही है कि असल जो है ये क्या नाम है कि कुरान मजीद है, लेकिन कुरान मजीद को तो सभी लोग पढ़ते हैं, कौन नहीं पढ़ता, सभी लोग पढ़ते हैं। लेकिन आप जिसको मानते हैं, जिनको मानने का दावा करते हैं, उन्होंने जो किताबें लिखी हैं, ठीक है ना, जी उनको तो हम जी। देखेंगे, छानेंगे, पढ़ेंगे उन्होंने अपनी किताबों में क्या लिख रखा है, और आप कौन सी हमारी किताब पढ़ी किताबें है आपने? पढ़ेंगे। हम्म मैंने सुन्नी फिरके के हम्म। अशरफ अली थानवी साहब की बहश्ती ज़ेवर भी पढ़ी है मैंने। तो कोई सुन्नी थोड़ी है, वो तो देवबंदी है। बेस्ट देवरा वो भी मसाइल की किताबें हैं, 11-12 हम्म, जिल्दों में आती है। और बाकी किताबें भी पढ़ी। अशरफ अली थानवी साहब को जानते हैं ना आप, मानते तो है ना उनको, आपके नहीं ही नहीं एक। नहीं नहीं नहीं, मैं देवबंदी नहीं हूँ, मैं हनफी बरेलवी हूँ, मैं नहीं मानता उनको, देवबंदी मानते उनको। अच्छा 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 अच्छा। तो आपके कौन है ठीक है, बरेली फिरके के बानी? हमारे फिरके कोई बानी नहीं है, हमारे फिरके की हम्म। हम एक जमात है, हम फिरके के बानी नहीं है। हाँ, इस बरेली तहरीक को शरीफ आला चलाने वाली हजरत कौन अहमद, शख्सियत मैं है? बता रहा हूँ ना, आप सुन तो लीजिए। हमारे हम्म, हम इस वक्त जो मुजद्दिद हमारे हैं आला हजरत रहमतुल्लाह ताला अलैह को हम मुजद्दिद करते हैं, लोग उनको, हम उनको अपने उनसे निस्बत रखते हैं, और तमाम औलिया इकराम से ही निस्बत रखते हैं, ठीक है। तमाम माशाल्लाह औलिया इकराम से माशाल्लाह। निस्बत रखते हैं, और लोग हमें बरेलवी कहते हैं कि तुम बरेलवी हो, तो हम भी कहते हैं हम्म। ठीक है बरेलवी। लोग हमें कहते हैं तुम चिश्ती, तो हम भी कहते हैं तुम चिश्ती हैं। लोग मुजद्दिद कहते हैं की तुम, तारीफ क्या होती है जो अहमद रजा साहब को बरेलवी मानते हैं? जी, हदीस मुजद्दिद शरीफ में की मौजूद तारीफ। है, हदीस शरीफ में हम्म। मौजूद है, जैसे कि आप दूसरी तरफ बात लेके जा रहे हैं। मैं पूछूं दूसरी तरफ नहीं, मैं तो उससे ताल्लुक रखने वाली बात पूछी है आपसे। देखिए, नबी आपने पाक कहा कि वसल्लम की अहमद हदीस रजा साहब मुबारक है, को अल्लाह ताला, बरेलवी। सुनिए सुनिए मैं बता रहा हम्म, हूँ, अल्लाह ताला, हम्म। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि हर 100 साल में अल्लाह ताला मेरी उम्मत में एक ऐसे शख्स को इन्नल्लाह भेजेगा। यबअसु लिहाज़िल उम्मती अला रासी हाँ, मुझे कुल्ल ज़हन में मिअत सनतिन हदीस याद मैं नहीं है युजद्दिदु वैसे। लहा दीना। ठीक है ना? तो तजदीद करने वाला, हदीसों को वो निखारने वाला, जो उम्मतें मिट चुकी उनको राइज करने वाला, और उसमें सबके कहाँ सामने जिक्र है जो बहुत सारी अहादीस बातें की हैं सबको तजदीद? बात,
उसमें कहाँ कहीं हदीस जिक्र तो ऐसा मौजूद नहीं है कि हदीसों की तजदीद करने वाला। सुनिए सुनिए सुनिए, हदीस हदीस की तो तस्दीक 200 करने वाले साल में बाद नहीं। जमा हुई है। हदीस मुजद्दिद से की दो तारीफ ये होती है, सुनिए बात, क्या नाम बताया आप अपना? सादिक अली अंसारी। सादिक अली अंसारी साहब। मुजद्दिद उसको कहते हैं, जद्दा जद्दा युजद्दिदु तजदीदन मुजद्दिद। मुजद्दिद उसको कहते हैं जो दीन की तजदीद करता है। हाँ, तो मुजद्दिद दिन में के क्या हदीस माने, शरीफ नहीं आती है? पहले बात तो सुनिए ना, आप क्रॉस क्वेश्चन ना कीजिए, पहले बात तो मेरी तो सुन लें आप। हम्म, क्रॉस क्वेश्चन तो हर बात पे करना जो है ना, ये इल्म के हुसूल के इदराक का असल तरीक़ेकार नहीं होता है। एक मैं बात बोलिए। थोड़ी देर करूंगा, फिर आप थोड़ी देर बात करें। तो मुजद्दिद के बारे में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी इस उम्मत में हर 100 साल पर, हर सदी पर जो है अल्लाह ताला 1, 2 या 3 या बहुत सारे जो है ना मुजद्दिदीन को नाजिल करेगा जो दीन की तजदीद करेंगे। तारीखी रिवायतों के मुनासिबत से बाज़ जगह 2 आए हैं, बाज़ जगह 3 आए हैं, अनगिनत मुजद्दिद आए हैं। ऐसे भी मुजद्दिदीन गुजरे हैं इलाकाई तौर पर, कौमी तौर पर और सूबाई वतनी तौर पर, जिनका हमें किसी कोई इल्म नहीं है, लेकिन चंदेक का जो हमारी नजर में है, जो हमारे सुलफाए सालिहीन ने, जो हमारे बुजुर्गान ने उनको दर्ज करके रखा है, तो वो हमारे पास एक पेशकीमा और एक बेहतरीन एक नेमत है जो अल्लाह ताला ने अता की। और ठीक है। उन्हीं मुजद्दिदीन में से आप अहमद रजा साहब बरेलवी को भी कह रहे हैं कि हम मुजद्दिद हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला उनके जरिए से भी दीन का तजदीद का काम किया। अब सवाल ये है कि मुजद्दिद की हैसियत अलग है और नबूवत की, नबी की हैसियत अलग है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है वो अपने बाद इन अहादीस के जरिए से मुजद्दिदीन का भी जिक्र किया है, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और हदीस में इमाम मेहदी का भी जिक्र किया है, नबी का भी मुझे जिक्र मालूम किया है, मुझे मालूम है, आप उधर ना जाए। आप मुझे एक हदीस में नहीं, बहुत सारी हदीसों में है। तो ये आप उधर मत दीन की जाइए जो ना। तजदीद करने वाले, कुछ आप बातें देखिए, आप ऐसी हैं, मुझे जी कुछ बातें ऐसी हैं जिसको आप लेकर जा रहे हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मसीह मौत के बारे में जिक्र किया। वो तो किया, जी उसको हम इनकार जी नहीं कर रहे हैं, लेकिन बात यह कि जो आप जिसका दावा कर रहे हैं मसीह मौत के बारे में, यानी आप कहते हैं मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब के बारे में आप जिक्र कर रहे हैं, तो जी बिल्कुल। उनकी कुछ किताबें भी हैं, लिखी हैं, 85-86 किताबें हैं। जी तो उनकी किताबों में कुछ ऐसी बात, बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो ऐसी हैं जो बिल्कुल समझ के बाहर है। आपने कौन सी जैसे कि किताबें पढ़ी है मैं बता मिर्जा रहा हूँ, गुलाम अहमद साहब की? जी मैं बता रहा हूँ, जैसे कि उनकी किताब है कलिमतुल हक, जी सफ़ा नंबर 113 पर कहते हैं ये कुरान की 10 आयतें मेरे ऊपर नाजिल हुई। जी, वो आयत भी मैं बता देता हूँ। हाँ, सूरे इसमें क्या आले है इमरान। नहीं मेरे भाई, आप सुनते तो सही है, कम से कम मैं आपकी कितनी मोहब्बत से बात सुना। जी, मैं भी बड़ी मोहब्बत से सुन रहा हूँ आपकी बातें, जी, आप बताइए। कम से कम आप सुने तो सही मैं क्या कह रहा हूँ। जी कलिमतुल जी हक, जी सुनाइए। हकीकतुल वही, जी सफ़ा नंबर 113। जी वो कहते हैं कि ये 10 आयतें मेरे पर नाजिल हुई। सूरे आले इमरान आयत नंबर 31, ठीक है, सूरे नंबर 7 आयत नंबर 17, सूरे नंबर 9 आयत नंबर 33, सूरे नंबर 36 आयत नंबर 3, सूरे बनी ठीक है, इसराइल आयत नंबर 1, सूरे फतह बिल्कुल। आयत नंबर से लेकर 110, 1 से लेकर 10 तक, सूरे नज्म आयत नंबर 59, सूरे रहमान आयत नंबर 1, ये इन सब चीजों का मुझे इल्म है। सूरे आप बात बताइए, 73, क्या सूरे पूछना 73 चाहते आयत हैं? नंबर 15 और सूरे नंबर 107 आयत नंबर 1। इन 10 आयतों कहते हैं कि मिर्जा साहब कहते हैं मेरे ऊपर नाजिल हुई। अब आप मुझे बताइए ये उनके ऊपर कैसे नाजिल है? कुरान करीम 1450 साल पहले नाजिल हुआ और ये कह रहे हैं कि ये 10 आयतें जो है मेरे ऊपर नाजिल हुई, जो कि मैंने आपको सब आयतें बताई, आपको पूरे आयत और नंबर सब बताए, जो कि कुरान मजीद वहाँ पे मुकम्मल हो गया, सहाबा किराम ने जमा भी किया, ठीक है। अब वो कह रहे हैं मेरे ऊपर नाजिल हुई। कुरान कब नाजिल हुआ जनाब? 1444 साल पहले। ठीक है, अब आप आपकी मुझे बात इसका खत्म हो जवाब गई। दीजिए। जवाब जी जवाब फरमाइए। सुनिए। कुरान मजीद इस्लाम दीन मतीन है, मुकम्मल किताब है, इसमें तो न शक मुझे है ना आपको है। सवाल ये तो कोई शक है नहीं कि है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो कुरान मजीद नाजिल हुआ है
صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ساری دنیا کو ہدایت اور راستے دکھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے نازل کیا تھا. اور یہ ایسی شریعت ہے وہ آخری زمانے تک جب تک قیامت ہے تب تک یہ اللہ تعالیٰ کے قانون اور اللہ تعالیٰ کی شریعت مکمل رہے گی. اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف کی ایسی کون سی آیت میں یہ حد بندی کی ہے کہ یہ آیتیں اللہ تعالیٰ کسی اور شخصیت پر نازل نہیں کر سکتا؟ کہیں حد بندی کی ہے اللہ تعالیٰ نے؟ پہلے مجھے اس کا جواب دیں. نہیں آپ بول لیجیے. پہلی بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس برکت کو ہر زمانے میں ہر شخص پر اللہ تعالیٰ جس کو اللہ تعالیٰ چنے گا اس پر دوبارہ سے نازل کر سکتا ہے. مرزا غلام احمد صاحب کہاں یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ آیتیں صرف مجھ پر نازل ہوئی ہیں اور میں نیا قرآن بنانے والا ہوں؟ ایسا تو کہیں ذکر نہیں کیا نا. یہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکات خاص تھی جو اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے مرزا غلام احمد صاحب کو بھی دی گئی. جیسے دن میں سورج نکلتا ہے اور رات میں چاند نکلتا ہے، تو کہیں کوئی ایسی بات ہوتی ہے کہ رات کو چمکنے والی اور چیز ہوتی ہے، دن میں چمکنے والی اللہ تعالیٰ کی طرف سے اور چیز ہوتی ہے. چاند سورج سے اللہ تعالیٰ کا نور لیتا ہے، ویسے ہی مرزا غلام احمد صاحب قادیانی علیہ السلام نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو برکات تھی، جو آپ کے انوار تھے، اس کو حاصل کیا ہے. تو اب کوئی آیت مرزا غلام جناب مکمل کرنے دیں، مکمل کر لیں تو پھر بولے. ہاں کوئی آیت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو قرآن مجید کی کوئی ایسی آیت کسی انسان پر نازل نہ ہونا، کسی انسان کو اللہ تعالیٰ الہام کے ذریعے سے وحی کے ذریعے سے دوبارہ بتانا، اس کے مفاہیم مختلف کر کے، اس بات میں کہیں کوئی روک ہے؟ آپ اس کا جواب دیجیے. جی اب میں جواب دیتا ہوں. آپ نے کوئی بھی بات کی دلیل کے ساتھ نہیں بات کی، آپ صرف لائنیں باتیں کی ہے، کوئی مطلب نہیں نکلا آپ کے بات کا. صرف آپ نے ادھر ادھر کی لائنیں بات کی، کوئی مطلب ہی نہیں نکلتا آپ کے بات کا. جیسے کہ میرے پاس کتاب ہے روحانی خزائن جلد نمبر 19 صفحہ نمبر 140 اعجاز احمدی صحیفہ نزول المسیح. ٹھیک ہے، پہلے اس بات کی نا پہلے یہاں سے اس کو جو ہے نا ختم کر لیتے ہیں. میں آپ کو بھی بتاتا ہوں اسی بات کا. جناب سنیے میں اسی بات کا میرے دوست میں ایک آیت آپ کو پیش کرتا ہوں، پہلے سن تو لیجیے نا جناب. جب آپ مجھے بولنے کا موقع دیے اس کے بعد میں آپ کا روکنا خود ناانصافی ہے جناب. میں نے کیا کہا کہ آپ اپنی بات مکمل کر لیں، پھر بولے میں وہیں پر رک گیا. آپ روک رہے ہیں مجھے بنا مطلب کا، کیونکہ آپ کو بھی معلوم ہے میں کیا پڑھنے والا ہوں. کتاب کی طرف جا رہے ہیں آپ، کسی اور نہیں، میں کہیں نہیں جا رہا، میں بالکل کہیں بھی نہیں جا رہا. اور میں لائنی باتیں کرنے کا نہیں ہوں کہ میں لائنی کوئی باتیں کروں، کیونکہ مجھے نہیں سنتا ہوں نہ میں کرتا ہوں. مجھے کوئی ایسا شوق نہیں ہے میں لائنی باتیں. آپ نے جو باتیں کہی ہیں کیا آپ الٹا مجھ سے پوچھ رہے کہ کہاں پہ روکا ہے، کہاں پہ یہ ہے، تو یہ کوئی دلیل نہیں ہوئی جناب. ٹھیک ہے، یہ کوئی بھی دلیل آپ نے پیش کی نہیں ہوئی. دلیل ہماری نظر میں ہے. آپ کی نظر میں ہے نا، آپ کی نظر میں تو قیاس ہی ہے. یہ تو آپ نے سارا کچھ قیاس پیش کیا، دلیل آپ نے کچھ بھی نہیں پیش کی. دلیل کی باری ہے تو آپ نے مجھ پر ٹھہرا دیا. پیش کر رہے ہیں جب آپ کوئی دلیل پیش ابھی آپ خود کہہ رہے ہیں، ابھی آپ خود کہہ رہے ہیں کہ بیچ میں بولنا ناانصافی ہے. میں تو خود کہہ رہا ہوں کہ دیکھیے جناب، آپ نے جتنی باتیں کی لائنی باتیں کی، دلیل کے طور پر جب دلیل دینے کی بات ہے تو آپ نے مجھ پر اڑا دیا. بولے کہ آپ دلیل دیجیے کہاں پر اللہ تعالیٰ نے روکا ہے. وہ تو میں بتاؤں گا، لیکن آپ نے مجھ پر روک دیا. نہیں بتائیے نا، اس کا جواب دیجیے. سن لیجیے آپ، پہلے بتا دوں گا. جیسے کہ روحانی خزائن صفحہ نمبر 140 اعجاز احمدی صحیفہ نزول المسیح صفحہ نمبر 140 ہے. میں عبارت پڑھ کے سناتا ہوں پورے مکمل، سنیے گا آپ جناب. میں بھی کتاب کا حوالے نکالتا ہوں. آپ نکال لیجیے، میں پڑھتا ہوں. آپ ٹھیک ہے، میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں، آپ بھی پڑھ لیجیے گا دوبارہ سے. پھر مولوی ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ آپ مسیح موت کی پیشن ہوئی خیال کر رہے ہیں. اعجاز احمدی صحیفہ نزول المسیح. ٹھیک ہے. روحانی خزائن جلد نمبر 19 صفحہ نمبر 140. ٹھیک ہے. مولوی ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ آپ مسیح موت کی پیشن گوئی خیال کیوں دل آیا؟ آخر وہ حدیثوں سے ہی تو لیا گیا ہے. حدیثوں کی علامات کیوں قبول نہیں کی جاتی؟ یہ شاید لوگوں کی باتیں اعتراف ایسا کہتے ہیں کہ یا محض جماعت سے اور ہم اسے جواب میں خدا تعالیٰ کی قسم کھا کر بیان کرتے ہیں کہ میرے اس دعوے میں حدیث بنیاد نہیں. آپ غور سنیے گا جناب.
میرے دعوے میں حدیث بنیاد نہیں بلکہ قرآن اور وحی ہے جو میرے پر نازل ہوئی۔ ہاں، تائید کے طور پر ہم وہ حدیثیں پیش کرتے ہیں جو قرآن شریف کے مطابق ہے اور میرے اس وحی کے معارض نہیں، اور دوسری حدیثوں کو ہم ردی کے ٹوکرے میں پھینک دیتے ہیں۔ بات سمجھے؟ ٹھیک ہے۔ انہوں نے قرآن کو مکمل یہاں پہ مان لیا، پورا مکمل مان لیا۔ اب یہاں پورا نے قرآن کو مکمل مان لیا اور حدیث کے کیا کہا کہ ہم حدیثوں کو جو ہے ردی کے ٹوکرے، میرے دعوے میں پہلی بات تو بنیاد حدیثی نہیں ہے، حدیث بنیاد نہیں ہے۔ ہاں، اگر میرے اس وحی کے مارد جو حدیث نہیں، میں ان حدیثوں کو ردی کے ٹوکرے میں پھینک دوں گا۔ کس کی ٹھیک حدیث ہے۔ کو ردی کے ٹوکرے میں پھینکیں گے جناب؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کو یہ جناب ردی کے ٹوکرے میں پھینک دیں گے۔ سوال اب عیسیٰ، جواب موسیٰ، آم کا علاج گھٹنا کا نہیں کر سکتے آپ۔ سوال آپ نے نہیں یہ تو پیش کیا، دعویٰ یہ کیا آپ نے کہ کیا قرآن مجید کی کوئی آیت کسی اور بشر پر نازل ہو سکتی ہے یا نہیں؟ اصل سوال یہ ہے۔ سوال اس کا جواب میں نے دیا نہیں دیا جناب، آپ نے جواب نہیں دیا۔ یہاں پہ انہوں نے قرآن بھی مان لیا کہ میرے دعوے میں قرآن جواب یہ اور دیا، میری وہی بات سنیے صادق صاحب، سنائیے۔ پہلے بات سنیے کہ میں نے یہ جواب دیا کہ قرآن مجید کسی بھی انسان پر دوبارہ اللہ تعالیٰ اگر چاہے گا تو نازل ہو سکتا ہے۔ کون سی اگر آیت ہے کہیں بتائیے، اللہ پڑھ تعالیٰ کے نے سنائیے، کوئی آیت ہاں؟ پڑھ کے سنائیے کہ دوبارہ اللہ تعالیٰ جب چاہے کسی پر قرآن نازل کر سکتا ہے، بتائیے۔ میں تو سوال کر رہا ہوں آپ سے کہ اللہ تعالیٰ نے کہاں لکھا ہوا ہے، کہاں ذکر نہیں تو کیا ہے کہ ابھی تو آپ دوبارہ خود نہیں دعویٰ نازل کر کر رہے ہیں کہ سکتا اللہ ہے؟ تعالیٰ یہ تو خود آپ کہہ رہے ہیں کہ بھائی اللہ تعالیٰ جب ہاں۔ چاہے کسی پر بھی قرآن نازل کرتا ہے، یہ کون سی آیت ہے پڑھا آپ نے؟ ہم تو مانتے ہی نہیں۔ یہ برکتیں کسی پر نازل نہیں کر سکتا اللہ تعالیٰ؟ ارے بھائی، برکت الگ چیز ہے، آیت الگ چیز ہے۔ میرے قرآن کی سوال آیت کا ہو تو جواب دو۔ اب وہ یہ تو مجھے پورے بتا، گن گن کے کراس کوشچن کر رہے ہیں کہ میرے بھائی کہاں میں لکھا؟ کچھ نہیں کراس نہیں کر رہا، میں تو صورتیں آیت میں پڑھ کے سنا دیا، چن کے آیتیں بتا رہے، صورتیں بتا رہے کہ میرے پر نازل ہوئی۔ سوال آپ نے یہ کیا ہے کہ سوال یہ کیا ہے کہ کیا قرآن مجید، اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے وَقَالُوا لَوْلَا نُزِّلَ هَذَا الْقُرْآنُ عَلَى رَجُلٍ مِّنَ الْقَرْيَتَيْنِ عَظِيمٍ، اس کا مطلب کیا ہے؟ بتائیے پڑھ کے، اس آیت میں پڑھ کے بتائیے، اس کی آپ کو تو تفسیر پتا ہے بتائیے۔ نا، نہیں تو بتائے تو اس تفسیر کا کیا ترجمہ بتانا ہے، کریے اس اور کا تفسیر ترجمہ بتا۔ بتائیے۔ وَقَالُوا لَوْلَا نُزِّلَ هَذَا الْقُرْآنُ، اور انہوں نے کہا کہ ہم اس قرآن کو عَلَى رَجُلٍ، اس شخص پر، من القریتین عظیم، جو ان کیا؟ دونوں بستیوں کی عظیم شخصیت میں سے نہیں ہے، ہم اس پر اتاریں گے۔ اب اللہ تعالیٰ جو قرآن مجید میں یہ آیت پیش کیا، میرے ذہن میں اچانک آئی ہے، اللہ تعالیٰ نے کہیں کوئی قید بند کی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کسی پر نازل نہیں کرے گا؟ دلیل آپ کے سامنے پیش کیا ہوں میں۔ نہیں اب یہ بتائیں، یہ دلیل آپ کے قرآن، سنیے نہیں، دلیل بالکل آپ کی نہیں بنتی، کیونکہ جب قرآن میں موجود ہے کہ آپ کے کہنے سے یہاں نہیں دین بنتی، مکمل ہو ہمارے گیا، قرآن بات مجید سنیے یہاں پہ صادق مکمل صاحب، ہو گیا تھا۔ دلیل میں نے جب دی آپ کو، آپ کہتے ہیں دلیل نہیں بنتی، اس طرح سے تھوڑی ہوتا ہے دلیل بنتی۔ آپ قادیان آئیے، آپ میں کیوں آؤں؟ یہاں بات کریں، ضرور بات کرتے ہیں انشاءاللہ، اس میں کیا ہے؟ ارے ساری آپ کی جو باتیں ہیں قیاس پر مبنی رہتے ہیں، آپ دیکھیے پھر گول قیاس گول پر مبنی نہیں ہے کیا؟ قیاس پر ہی مبنی ہے جناب، قیاس پر ہی مبنی ہے یہ باتیں، قیاس پر ہی مبنی باتیں ہیں۔ آپ جو تو اس 200 طریقے سے سال بتا بعد جو رہے ہیں جمع کہ ہونے والی احادیث کو آپ جو ہے نا اس کو کبھی سمجھ لیے ہیں۔ یہ کیا بولے؟ 200 سال بعد جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے، ان کی ایک عظیم شخصیت تھی وہ، جنہوں نے جو اپنی کوششوں سے، جنہوں نے اپنی محنتوں سے، کاوشوں کی بدولت جو احادیثیں جمع کی، تو وہ ساری کی ساری صحیح ہیں۔ بالکل صحیح، حدیث میں ذکر آتا ہے حجر، کہ حجر نے جو ہے نا کپڑے اٹھا کے لے گیا، حدیث میں ذکر ہے یہ۔ تو وہ کیا حجر کے معنی ہوتے ہیں پتھر کیا لے جاتا ہے کپڑے اٹھا کر کہیں؟ ایسی کئی احادیث ہیں جو اختلاف پاتی ہیں، بخاری کا، مسلم بھائی آپ گول مول باتیں آپ لوگ سنیے پہلے، ہم آپ لوگ کہیں پر بھی یہ نہیں کہتے کہ ہمارا احادیث پر ایسا ہی یقین ہے، جو احادیث قرآن مجید سے نہیں ٹکراتی ہمارا بھرپور یقین ہے، جو احادیث قرآن مجید پر ٹکراتی ہیں تو ہم ان احادیث کو جو ہے مانتے نہیں ہیں۔ مثال کے طور پر میں آپ کو دیتا ہوں، بات سنیے، قرآن مجید ہمارے نزدیک افضل ہے، پھر سنت ہے، پھر حدیث ہے۔ 200 سال تک جب تک احادیث جمع نہیں ہوئی تو اس وقت لوگ کیا کرتے تھے؟ صحابہ کیا کرتے تھے؟ کیا ان کے پاس احادیث جمع تھیں کہ وہ انہی احادیث کے مطابق چلتے؟
एक तवातुर अमली का सिलसिला जारी था। नमाज पढ़ना, रोजे रखना, ज़कात देना, हज करना, ये एक तवातुर अमली था। पहली बात तो आप भाई मैं कुछ दलील से बात करिए, इतनी लंबी बहस का कोई फायदा नहीं। मैंने क्या कहा कि आपने जो बातें अभी बताई है, आपने जो बातें अभी बताई है, सुनिए आपने जो बातें अभी जो आपने बातें बताई हैं, अभी जो आपने बातें बताई है कि हदीस के मुताबिक और कुरान के मुताबिक जो हदीसें टकराएंगी उसको हम नहीं मानेंगे। पहली बात ये कौल है किसका, वो मुझे बताइए। और बहुत सारी कुरान के आयतें कुरान से बज़ाहिर टकराती है, तो हकम अदल हजरत मिर्जा गुलाम अहमद साहब कादियानी अलैहिस्सलाम का कौल है, तो भाई उनका कौल हम क्यों मान रहे हैं? ये आयत पेश की, बात ये है ना, ऐसी बात करते हैं आप ना माने ये आपका। अरे तो वो कौन है? आप मानते ना जनाब, मैं कह रहा हूँ कि भाई उससे पहले जो है कौन ऐसा लिखा की किताबों से जो बारीक बीनियां जो आपकी समझ में नहीं गई, आप उसको लेकर जो हर एक जगह फोन कर करके बता रहे हैं, ये आपकी अकल फहम का नतीजा है कि ये अकल फहम का आपका नतीजा जनाब। अभी भी आप अगर समझ जाए तो अभी भी आप तौबा कर ले, सिर्फ उन्हीं की किताब पढ़ लेंगे ना जनाब। सुनिए नेमतुल्लाह साहब, नेमतुल्लाह साहब, अगर आप उन्हीं किताब आप पढ़ लेंगे तो खुद आप तौबा कर लेंगे जनाब। उन्हीं किताबें पढ़ खुद। मैंने जो तकरीबन किताबें मिर्जा गुलाम अहमद साहब कादियानी अलैहिस्सलाम की पढ़ी हैं, और ना जाने आपने कैसे पढ़ी है। अभी तो मैंने आपको किताबें पढ़ी हैं, मैंने अभी जो आपको की भी किताबें पढ़ी हैं। आप तो कहते हैं कि सुनिए नेमतुल्लाह साहब, अरे भाई नहीं, बेहश्ती ज़ेवर हमारे लिए हुज्जत है। आपको मैं बार बात आपको इतनी ही नहीं समझ में आ रही कि बेहश्ती ज़ेवर मैं सुबह अभी भी पहले इनकार कर चुका हूँ। वो देवबंदी किताबें जब बेहश्ती ज़ेवर को नहीं मानते आप, ये बताइए। मैं क्यों मानूँ अशरफ अली? वो देवबंदी है, मैं सुन्नी हूँ। मतलब क्या है अशरफ अली? कौन बोला आपको? जब इतने ही नहीं मालूम कि देवबंदी और सुन्नी में क्या फर्क है, तो आपको ये इनकी किताबें कहाँ से समझ में आने वाली जनाब? आप एक बड़े आलिम होकर के अपने आप को कैसे एक ही मंबा के आप लोग जो ना मखरज हैं, हमें आप एक मुरब्बी, आप इतने बड़े मुरब्बी हैं जनाब, आप अपने आप को इतनी छोटी छोटी बातें नहीं समझ पा रहे हैं, तो फिर बड़ी बातें आप कैसे समझेंगे? मोटी मोटी बातें आप नहीं समझ पा रहे हैं। बहुत अच्छे से पता है सादिक साहब। अरे भाई आप इतने बड़े, ये रोजाना का मामूल है हमारे जो फोन आते वही बात कह रहे, रोजाना का मामूल। अभी तो ये बात, ये जो मैंने रूहानी खजाइन की बातें बताई है, इसको तो आपने जवाब नहीं दिया। आपने जवाब तो बेहतरीन दिया। मैं कहाँ दिया आपने? ये रूहानी खजाइन का मैंने जो अभी इबारत पढ़ के सुनाई है कि मेरे इस वही के मुताबिक जो इस कुरान किया है, सॉरी कुरान क्या कह रहे, जो मेरे इस वही के मुताबिक हदीस टकराएगी तो उसको रद्दी के टोकरे में डाल देंगे। ये हक किसको, किसने दिया, कौन दिया? जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन कज़ब अलियन मुताम्मिदन फलयतबव्वा मक़अदहु मिनन नार, जिसने मेरी तरफ झूठ मंसूब किया। मेरे भाई सुन लीजिए नेमतुल्लाह साहब, जब देखिए अब आप घबराने लगे, आप घबराने लगे। अभी आप बहुत ठंडे हो गए। अरे सुनिए जनाब, अरे बहुत सारी बातें हैं, वो तो भाई बात नहीं है। अरे भाई आप इतनी जल्दी घबराइए नहीं, अभी मैं बहुत कुछ खोलने लगूंगा तो आप फिर घबराने लगेंगे। भाई वो तो 10 महीने का खुद प्रेग्नेंट भी हुए, खुद अपने आप को प्रेग्नेंट कर लिया। कोई 10 महीने का बच्चा कौन देता है भाई, पैदा करता है अपने, वो भी अपने आप को प्रेग्नेंट करके। अब खुद कह रहे मुझे हैज भी आता था। अब भाई उनको हैज कहाँ से आता था? अब मैं ये सब बातें करूंगा तो आप कह रहे हैं कि इधर उधर की बातें कर रहे हैं। इल्म ना हो जब आपको रूहानी, ये कोई रूहानियत की बात है कि 10 महीने में बच्चा पैदा कर रहा है? अरे भाई 10 महीने का बच्चा तो कोई गधी पैदा करता है। अब आप अपने पे आ गए ना। बात अपने पर नहीं, किताबें भाई, ये किताबों में मौजूद है। मैं अपने पास से कोई बात है, ये तो रूहानी खजाइन वगैरह में सब में मौजूद है। मैं अपने पास से क्या 10 महीने का हमल नहीं ठहरा किताब में मौजूद है कि नहीं? रूहानी खजाइन मैं इबारत पढ़ के सुनाऊं आपको? दिखाइए, निकालिए, अभी निकालते हैं आपकी। हाँ ठीक है, मैं दिखा देता हूँ। अभी मैंने भी पढ़ी है, कल रात में पढ़ी है, 10 महीने का हमल उनको ठहरा। वो भी मैं आपको सुना देता हूँ, उसमें क्या दिक्कत है? मैंने अभी कल रात में निकाली पढ़ी है। जी रूहानी खजाइन। वो आप तो इसी काम के लिए जो है ना सरबस्ता है ना, जहाँ जहाँ अहमदी उनको फोन करके, हर अहमदी इन चीजों को बड़े अच्छे से जानता है। ठीक है, आप बेफिक्र रहिए। लाइने बातें आपको कुछ शोभा नहीं देती जनाब। आप पहले वो इबारत का जवाब दे, इबारत में निकाल रहा हूँ। हमें शोभा ना दे ये इसे कलीदी मसली पढ़ी है आपने हजरत शेख। बहरहाल मैंने क्या कहा कि आपने जो ये बताए हैं कि हदीस को रद्दी के टोकरी में डालने का, जो कि मैंने हदीस शरीफ बिल्कुल जामे तिरमिज़ी की बताई कि जिसने मेरी तरफ झूठ मंसूब किया है कि उसने अपना ठिकाना जानना बना लिया, ये किसी भी हदीस में नहीं मंसूब किया। सुनिए बात सुनिए,
میں آپ سے، آپ نے یہ سوال کیا کہ کیا قرآن مجید کی آیت کسی اور شخص پہ نازل نہیں ہو سکتی؟ میں نے کہا نازل ہو سکتی، جب اللہ نہیں ہو تعالیٰ سکتی، چاہتا بالکل ہے نہیں ہو اللہ سکتی، تعالیٰ برکت دے سکتا ہے، ضرور نازل نہیں کرے گا۔ نہیں نہیں تو نہیں، دوبارہ یہ اس کے پیمارہ کروڑا یہ جو دفعہ آپ نازل نے کرنے آیت میں اللہ بتائی تعالیٰ ہے، نے کہیں روک بتائیے، یہ جو روک آپ نے لگائیے آیت کہیں؟ بتائی ہے نا، سنیے یہ آپ نے آیت بتائی ہے، یہ جو آپ آیت بتائی اپنے پاس سے بتائیے، کسی محدث کا قول یا پھر نبی کا قول بتائیے کہ میرے علاوہ بھی کسی اور کی بھی آیت نازل ہو سکتی ہے، آپ اس کو بتائیے، آپ اس کی بات میں بتائیے، یہ ہمارے لیے حجت تھوڑی ہے۔ جس جگہ اللہ تعالیٰ نے کوئی قید و بند کیا ہی نہیں ہے قرآن مجید میں، آپ کہتے ہو کہ اللہ نہیں نازل ہو سکتی، آپ اپنی طرف سے کیسے کہہ رہے ہیں نہیں نازل ہو سکتا؟ کیونکہ یہاں پہ دن قرآن مکمل ہو مجید گیا، قیامت تک کے لیے ہے۔ قرآن مجید دا قیامت تک کے لیے، ایسا تھوڑی کوئی بولے گا 10 آیتیں میرے پر نازل ہو گئی، 5 آیتیں میرے پر نازل ہو گئی، کون بولتا ہے نازل ایسا؟ ہو 1400 سکتی، سال دوبارہ آج نازل سے ہونے میں کیا 1400 ہے؟ سال سے 1400 سال سوال پہلے سے یہ لے ہے، کے کس نے ایسا دعویٰ کیا کہ میرے اوپر ایسی آیت نازل ہو گئی، 5 آیتیں نازل ہو گئی، 6 آیتیں میرے پر نازل ہو گئی؟ یہ تو صرف لائنی سوال باتیں یہ ہے ہیں۔ کہ اللہ تعالیٰ کی اللہ تعالیٰ کے نعمتوں کا، اللہ تعالیٰ کی برکتوں کا ایک تحفہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بدولت ہر زمانے میں یہ چیزوں کی جگالی ہوتی رہے گی۔ کوئی بات نہیں جناب، میں آپ کئی سے بار ایسے بار کہہ چکا ہوں اولیاء نا، ہیں، اصفیاء ہیں جن پر اللہ تعالیٰ کے آیتیں نازل ہوتے رہیں، میں آپ کو انشاءاللہ معاذ اللہ پیش کوئی کر بھی دوں آج گا۔ تک نہیں ہے کہ ایسے آیتیں نازل ہوئی، ہاں الہام ضرور ہے، آیت کوئی ایک بھی ثابت نہیں کر سکتے کہ میرے اوپر کوئی اولیاء نے کہا ہو کہ میرے پر یہ الہام آیت ہونا نازل ہوئی۔ کیا چیز ہے؟ الہام ہونا کیا ہے؟ الہام اللہ علامہ تعالیٰ اسے فضیرہ دل میں تقویٰ کیا ہے؟ سنو اللہ تعالیٰ جو ہے الہام جو ہے اسے دل میں ڈالتا ہے، بات ڈالتا ہے، اور ہر الہام جو ہوتا ہے وہی نہیں، قرآن کی وہی نہیں ہوتی ہے، جیسے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے وحی کی تھی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حواریوں کو اللہ تعالیٰ نے یہ وحی کی۔ حضور تو موسیٰ علیہ السلام شرعی نبی نہیں ہے آپ کے نزدیک؟ اللہ تعالیٰ نے ان کو شریعت ادا نہیں کی؟ ان کون؟ پر اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو شریعت نازل نہیں کی؟ موسیٰ علیہ السلام پر کیوں نہیں شریعت نازل کی ہے؟ کتاب ان کو دی تو وہ گئی ہے۔ کیسے عطا، شریعت کیسے عطا کی؟ کیسے مطلب؟ کیا ان کی ماں کو جو وحی ہوئی ہے ہاں، تو کیا قرآن ہی وحی تھی کہ الہام تھا؟ قرآن تو بات کی بات ہے، آپ ہمیں تو آپ کے پاس ہاں تورات وہی کی میں بات کہہ رہا کر ہوں، قرآن تو بات کی بات ہے، ہر وہی قرآن تھوڑی ہوتی ہے، یہ تو الہام ہوتا ہے۔ تورات کی بات کہہ رہا ہوں۔ تو تورات کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں کہہ رہا ہوں ان کی ماں کو جو وحی ہوئی تھی یہ الہام تھا، صرف وہی نام دیا گیا ہے، الہام تھا، اور ہر الہام وحی اور قرآن کی الہام آیت میں نہیں کیا ہوتا ہے۔ فرق ہے؟ وحی اور الہام میں اللہ کیا تعالیٰ فرق دل میں بات ڈال دیتا ہے، ڈائریکٹ دل میں بات ڈال دیتا ہے۔ جب تک کسی چیز کا اچھے سے علم نہ ہو، ان چیزوں میں جو ہے نا ٹکراتے نہیں اور بحث نہیں کرتے۔ دیکھیے گول ملا حضور صلی باتیں اللہ علیہ صرف وسلم کتاب الوحی نکال کے دیکھیں آپ، بخاری شریف میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو 4 طریقے سے اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا وہی کرتا تھا، گھنٹی کی آواز میں، مجھے معلوم ہے، سنیے میری بات، پہلی بات تو یہ سب کتابوں کا آپ کو اور نام ایسے لینے کا کوئی، اچانک دل پر ایسا سنیے حملہ ہوتا تھا کہ وہی نازل ہوتی تھی۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک ہی وہی کی قسم ہوتی ہے۔ سنیے ہاں ہوتی ہے نا قسم، ایک اب حدیث اس کا قدسی جواب ہوتی دیجیے ہے، مجھے، جو حضور میں صلی اللہ جواب علیہ دے وسلم رہا ہوں، کی حدیث ہے، اس کا جواب دیجیے۔ میں جواب دے رہا ہوں، ایک حدیث قدسی ہوتی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ڈائریکٹ الہام ہوتا ہے، ایک وحی ہوتی ہے، قرآن کی وحی ہوتی ہے۔ ہلو، جی جی حدیث سن رہا ہوں۔ قدسی الگ ہوتی ہے، وحی الگ ہوتی ہے، ہوتی کہ نہیں وہی ہوتی الگ کہ ایک کیسے ہوتی ہوتی ہے؟ وہی الگ کیسے ہوتی ہے؟ ایک قرآن حضور کی صلی اللہ علیہ وحی، وسلم پہ جیسے جو کہ قرآن نازل میں ہوا بتا رہا ہوں، کیا وہ وحی جیسے کہ کے طور بخاری پر شریف میں ہوا؟ حدیث ہے، جیسے کہ بخاری شریف میں حدیث ہے 6502 نمبر، ٹھیک ہے، یہ سوال حدیث میرا قدسی یہ ہے جس میں آپ سے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر جو قرآن نازل ہوا کیا وہ وحی کے طور پر تھا، الہام کے طور پر تھا، یا رویا الہام کسوف کے طور پر تھا؟ کس طرح تھا؟ یہ وحی کے طور پر تھا، وحی کے طور پر تھا، وہی تھی، الہام کے طور پر نہیں تھا؟ نہیں۔ کیوں پھر کتاب و بدول وحی میں اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعہ سے یہ چیز لکھی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو 4 طریقے سے وحی نازل ہوتی تھی؟ پہلی بات تو آپ تو بخاری شریف نہ ہی تو بخاری شریف نہ ہی تو مسلم شریف، آپ تو کسی کتاب کے قائل ہی نہیں، آپ تو حق ہی نہیں رکھتے ان کتابوں کے حوالے دینے کا، پڑھنے کا، کیونکہ آپ کے مرزا صاحب نے خود کہہ دیا ہے کہ بھائی وہ میرے قید و بند کرنا، دیکھیں صادق صاحب، وہ قید و بند اپنی جگہ آپ کر لیں، کوئی ضرورت نہیں ہم پر آپ اس چیز کو جو نا، میں جب آپ کو دلیل دے رہا ہوں آپ کا مرزا صاحب نے وہ کوئی سوال جو کر رہا آپ اس کا جواب دیجیے، بات ختم ہے۔ پہلے تو آپ تو بغیر جواب دیے ادھر سے چلے گئے، انہوں نے جو میں نے روحانی خزائن کی یہ نمبر 19 پیش کی تھی اس کا تو جواب آپ نے دیا ہی نہیں کہ میرے وحی اور قرآن کے مطابق مارد نہیں، تو اس کو میں ردی کے ٹوکرے میں ڈال دوں گا، یہ حق ان کو کس نے دیا؟ بالکل یہ قرآن کی آیت بالکل پڑھیے۔
बिल्कुल। किसने दिया उनको आप- हक, किसने दिया? ये आपके- मुझे आपके हदीस पढ़ के नजदीक सुनाइए कि इमाम मेरे बुखारी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल्लाह फरमाए। का दर्जा बड़ा है या अहमद किसका? रजा साहब बरेलवी का? आपके नजदीक इमाम बुखारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दर्जा बड़ा है सुनिए पहले या मेरी बात सुन अहमद लीजिए। रजा साहब बरेलवी का एक दर्जा बड़ा हदीस में है? मुझे बताइए कि मेरी हदीस को मंसूख देखने की करके बातें रद्दी के ना टोकरे में करें। डालेंगे आप पहले मसीह अपने मऊद। आप को हमारे मुकाबले के लिए तैयार करके आए, ठीक है? ना आप देखिए भागने की तैयारी कर लिया। आम का इलाज आप भागने की से नहीं तैयारी कर करते। लिया। आप गली से भागने निकलने की तैयारी कर ली। कचबेसी करके फायदा क्या है? आप इन पतली गली गर्मियों से के निकलने अय्याम का में आप मेरा भी वक्त जाया आप है। फंस गए तो पतली गली से निकलने का रास्ता ढूंढिए। आपने कोई पतली बात नहीं ऐसे जवाब बड़ी दे पतली गलियां देख ली हम, वो आते हैं चलिए जाते देख हैं लिए पतली ना, गलियां। माशाल्लाह आप देखते रहिएगा जिंदगी